फूल नगर से खबर शामिल करेंगे। हमारे ब्यूरो चीफ राना इब्रार अहमद की रिपोर्ट के मुताबिक हमास सरबराह इस्माइल हानिया को शहीद करना इसराइल का बहुत बड़ा जुर्म है। गरीब की आवाज़ ऑर्गेनाइजेशन मरकज़ी सदर राना मोहम्मद कुर्बान, ये एक सियासी कत्ल है, यह नाकाबिले कबूल है। जनरल सेक्रेटरी शाजिया खान अब्बासी रूस की ईरान पर इसराइली हमले की शदीद मजम्मत करते हैं। समाजी रहनुमा चौधरी शाजिया बलाल तफसीलात के मुताबिक गरीब की आवाज़ ऑर्गेनाइजेशन के मरकज़ी सदर राना मोहम्मद कुर्बान ने अपने बयान में कहा, हमास के सरबराह इस्माइल हानिया को शहीद करना इसराइल का एक बहुत बड़ा जुर्म है। फ़लस्तीन के साबिक़ वज़ीर आज़म इस्माइल हानिया को ईरान में कातिलाना हमले की हम पुरज़ोर मजम्मत करते हैं। उनका कहना था, हमास ने इनकी मौत की तस्दीक करते हुए दावा किया है कि इस्माइल हानिया को यहूदी एजेंटों ने निशाना बनाया है। इस मौका पर गरीब की आवाज़ ऑर्गेनाइजेशन जनरल सेक्रेटरी शाजिया खान अब्बासी का कहना था कि एक सियासी कत्ल है, ये नाकाबिले कबूल है। उनका कहना था, तुर्की की वज़ारत ख़ारजा ने खबरदार किया है कि अगर बैनुल-अक़वामी बरादरी ने इसराइल को रोकने के लिए कार्रवाई ना की तो खित्ते को बहुत बड़े तनाज़ात का सामना करना पड़ेगा। इस मौका पर चौधरी शाजिया बिलाल का कहना था, इस्माइल हानिया की शहादत ने अमन के खिलाफ नेतन्याहू के मज़मूम मकासद को मज़ीद बेनकाब कर दिया। ये इस बात की तरफ इशारा है कि इसराइल गज़ा में जंग को वुसअत देने की कोशिश कर रहा है। इन्हें ना रोका गया तो ये जंग पूरे खित्ते को अपनी लपेट में ले लेगी। खबर शामिल करते हैं हब से। हमारे ब्यूरो चीफ मुसव्वर दश्ती बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक हब में मोबाइल मार्केट में कराची पुलिस की गुंडागर्दी, एक सूबे से दूसरे सूबे में आकर दुकानदारों को बगैर हब पुलिस को इत्तला किए गैर कानूनी तौर पर दुकानदारों को एक सूबे से दूसरे सूबे की पुलिस ले जाए, बात समझ से बालातर है। तफसीलात के मुताबिक हब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा गुलाब खान मक्सी ने कहा, कराची पुलिस की इस तरह के गुंडागर्द हरगिज बर्दाश्त नहीं होगा। ये सिंध नहीं है, सूबा बलोचिस्तान है। यहाँ रवायत है जो कि सिंध पुलिस को मालूम नहीं। अगरचे कोई दुकानदार किसी गैर कानूनी काम में मुलव्वस हो तो हब पुलिस थाना या बैरो पुलिस थाने को इत्तला देकर कानूनी कार्रवाई पर छापा मारकर मुलव्वस मुलज़म को गिरफ्तार करके ले जाए। इसके साथ तहरीक जवानाने हब की सदर अली नवाज बुलेदी और मोबाइल मार्केट सदर सलीम सुलंगी ने भी मीडिया से गुफ्तगू करते हुए सिंध पुलिस के इस मालूम पर तशवीश का इजहार किया और कहा, अगर मोबाइल मार्केट में गैर कानूनी काम हो रहे हैं तो कराची पुलिस लाखों रुपए लेकर क्यों दुकानदारों को छोड़ देते हैं। जब भी सिंध पुलिस के करप्ट अफसरान और अहलकारों की राशन खत्म हो जाते हैं तो वो हब में गैर कानूनी छापा मारकर गरीब दुकानदारों को गिरफ्तार करके फिर इनकी फैमिलीज को डरा धमका कर भारी रकम वसूल करके छोड़ देते हैं। IG बलोचिस्तान और सिंध डिप्टी कमिश्नर हब वजीर दाखिला बलोचिस्तान इस संगीन मसले पर नोटिस ले। अगर सिंध पुलिस के पास कोई वारंट ना हो तो इसको बलोचिस्तान में दाखिले की इजाज़त ना दी जाए। यहाँ आती है भाई तो मुतलका थाना है हमारा, यहाँ सिटी हब सिटी है, सदर थाना है, उसे इतला दे करके अगर कोई केस होता है, कोई मसला होता है तो उठाने के लिए आएगी। लामला वहाँ रिपोर्ट दर्ज कराएगी, उनको साथ लेके आएगी, परमिशन लेकर के यहाँ की पुलिस पुलिस के साथ आएगी। अगर नहीं आते, गैर कानूनी काम करते हैं, अगर वहाँ की पुलिस आती है तो आप जितने भी दुकानदार खड़े हो जाओ उसके सामने। भाई पुलिस तो गैर कानूनी काम नहीं करना चाहिए ना इदारों को। अगर वो पुलिस नाजायज उठा के लोगों को लेके जाते तो ये तो गलत बात है। पुलिस का काम है यहाँ एंट्री शो करे और फिर बिला शक यहाँ लेके जाए। हम चोरों के सपोर्टर नहीं है, हम चाहते हैं चोर खाना भी यहाँ निज़ाम ख़त्म होना चाहिए। अगर जो चोरी की मोबाइल सेल कर रहे हैं उनके खिलाफ कानूनी तौर पे कार्रवाई होनी चाहिए। ये यूनियन खड़ी है, यूनियन वाले भी साथ हैं। हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चोरों की जोरावरों की मजम्मत करते हैं। हम यहाँ शहर में अमन चाहते हैं और नहीं हम चाहते हैं कि पुलिस ज्यादा यहाँ पब्लिक के साथ करें। और हम तमाम दुकानदार हमारे भाई हैं, हम सबके साथ खड़े हुए और हर तरीके से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आपका साथ देगी। सलीम भाई आगे के लिए क्या राय है? जी भाई, मैं ज़िले सदर तहरीक जवानान पाकिस्तान डिस्ट्रिक्ट हब, हमें थोड़ी टाइम पहले मैसेज मौसूल हुई कि हब मार्केट में ये मसला है। हमने मैसेज देकर, हमें किसी ने कॉल नहीं किया, मैसेज देकर हम यहाँ पहुँचे हैं क्योंकि हमें तमाम दुकानदारों से हमदर्दी है, सब हमारे भाई हैं। इंशाल्लाह कराची पुलिस अगर नाजायज़ करेगी तो इंशाल्लाह हम उन्हें नाजायज़ होने हरगिज़ नहीं देंगे। समझ आप। सखर से खबर शामिल करते हैं। दानिश राजपूत की रिपोर्ट के मुताबिक फ़लस्तीनी मज़ाहमती तहरीक हमास के सरबराह इस्माइल हानिया की शहादत पर जमीयत उलमा इस्लाम सिटी सखर की जानिब से जामिया हमादिया मजहर अलूम मंजिल गाह सखर से प्रेस क्लब तक एहतजाजी मुजाहरा किया गया, जिसकी क़यादत जमीयत उलमा इस्लाम सूबाई रहनुमा सिटी सखर के अमीर मुफ्ती सऊद अफजल, हाली जुई जनरल सेक्रेटरी
قاری محمد فاروق شیخ، مفتی اعظم مہر، قاری لیاقت علی مغل، مفتی قمر الدین ملانو، مولانا امان اللہ سکھروی، مولانا عبید اللہ بھٹو ابن آزاد، مولانا عبدالغفور بھٹو سمیت دیگر نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر جمعیت علماء اسلام سندھ کے رہنما اور سٹی سکھر کے امیر مفتی سعود افضل خلیجوی نے حماس رہنما شیخ اسماعیل ہانیہ کے شہادت کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے واقعے پر گہرے دکھ کا اظہار کرتے ہوئے کہا، شہید اسماعیل ہانیہ کا خون اور ان کے خاندان کی قربانیاں رائے گاہ نہیں جائیں گی، یہ بزدلانہ فعل ہے۔ اسماعیل ہانیہ کی شہادت سے فلسطین کی آزادی کی تحریک ختم نہیں ہوگی۔ شہید اسماعیل ہانیہ پر حملہ بربریت اور جارحیت کی شرمناک مثال ہے۔ شیخ اسماعیل ہانیہ پر حملہ دہشت گردی، عالمی قوانین، بین الاقوامی اقدار کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسرائیلی بربریت کے خلاف اور اسلام کے عظیم ہیرو شہید اسلام شیخ اسماعیل ہانیہ کی شہادت پر آج جمعیت علماء اسلام کے قائد حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب کے حکم پر جمعیت علماء اسلام کے کارکنان اور ملک کے باسی میدان میں نکلے ہوئے ہیں، احتجاج سراپا احتجاج بلند کر رہے ہیں اور اقوام متحدہ سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ اسرائیل کے خلاف جنگی جرائم کی کیس چلایا جائے اور ان کے خلاف کارروائی کی جائے، عالمی دہشت گرد اسرائیل کے اوپر پابندیاں لگائی جائیں، اسرائیل کے وجود کو ختم کیا جائے۔ اسرائیل پورے خطہ عرب پر بلکہ عالم اسلام کے لیے ایک ناسور بن چکا ہے، اس کا خاتمہ ضروری ہے۔ بیت المقدس کی آزادی کے لیے ہم آواز بلند کر رہے ہیں۔ ساہیوال سے خبر شامل کریں گے۔ مہر ساجد علی پربھانہ کی رپورٹ کے مطابق ایڈیشنل آئی جی ٹریفک پولیس پنجاب مرزا فرحان بیگ کے احکامات کی روشنی میں ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ساہیوال فیصل شہزاد کی ہدایت پر ڈسٹرکٹ ٹریفک آفیسر ساہیوال سعید احمد لودھی کی زیر قیادت ٹریفک آگاہی واک کا اہتمام کیا گیا، جس کا مقصد عوام الناس کو ٹریفک کے بنیادی اصولوں سے روشناس کرانا تھا تاکہ شہری قانون پر عمل درآمد کر کے اپنے آپ کو روڈ حادثات سے محفوظ بنا سکیں۔ واک آؤٹ کے اختتام پر ڈی ٹی او ساہیوال نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا، موٹر سائیکل سوار ہیلمٹ کا استعمال یقینی بنائیں، ٹریفک سگنل اور لین لائن پابندی لازمی کریں۔ اس موقع پر انہوں نے شہریوں سے خصوصی اپیل کرتے ہوئے کہا، یوم آزادی 14 اگست کے روز والدین اپنے بچوں کی خصوصی نگرانی رکھیں، کسی قسم کی گاڑی، موٹر سائیکل وغیرہ ہرگز استعمال نہ کرنے دیں تاکہ وہ ون ویلنگ جیسے جان لیوا کھیل سے خود کو بھی بچا سکیں اور دوسروں کو بھی حادثات سے محفوظ بنا سکیں۔ آج واک کا اہتمام کیا ہے، وہ اس میں ہم ہیلمٹ کی آگاہی کے سلسلے میں اور ون ویلنگ کے اگینسٹ ہم نے یہ کیا ہے کہ ہم لوگوں کو میں شعور پیدا کریں۔ ایک تو ہیلمٹ لینا یہ آپ کی سیفٹی کے لیے بہت ضروری ہے، اور اس کے علاوہ ہائی کورٹ کا آرڈر ہے، ہم اس پہ اب بھرپور کارروائی بھی کر رہے ہیں اور لوگوں کو ہم پورا بتا بھی رہے ہیں، ایجوکیٹ کر رہے ہیں جا کے جگہ جگہ، اور اسی سلسلے میں واقع اہتمام بھی کیا ہے کہ لوگوں میں شعور پیدا ہو۔ اور آگے 14 اگست آ رہی ہے تو اس میں اکثر بچے جو ہے ون ویلنگ کرتے ہیں، اس کے حوالے سے لوگوں میں اویئرنیس پیدا کر رہے ہیں کہ اپنے بچوں کو کنٹرول کریں، ون ویلنگ سے پرہیز کریں۔ سکھر سے خبر شامل کریں گے۔ سٹی رپورٹر دانش راجپوت کی رپورٹ کے مطابق شہید اسماعیل ہانیہ کی مظلومانہ شہادت اور اسرائیلی اور امریکی جارحیت کے خلاف سکھر میں مجلس وحدت مسلمین پاکستان ضلع سکھر وحدت یوتھ سکھر ڈویژن کے زیر اہتمام جامعہ حیدری مسجد پرانا سکھر سے جیل چرنگی تک احتجاجی مظاہرے کی قیادت صوبائی جنرل سیکریٹری مجلس وحدت مسلمین پاکستان چودھری اظہر حسن، ضلعی صدر محسن سجاد اطرا، ایڈوکیٹ ڈویژنل صدر وحدت یوتھ زہیب کلوڑ، مولانا علی بخش سجادی اور دیگر نے کی۔ مظاہرین نے حماس کے سیاسی ونگ کے سربراہ اسماعیل ہانیہ کی شہادت اور امت مسلمہ کی مجرمانہ خاموشی پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا۔ مظاہرین سے مجلس وحدت مسلمین پاکستان صوبہ سندھ کے جنرل سیکریٹری چودھری اظہر حسن، مولانا علی بخش سجادی نے اپنے خطاب میں کہا، تمام غیور پاکستانی اسماعیل ہانیہ کے خاندان اور فلسطینیوں کے غم میں برابر کی شریک ہیں۔ اسماعیل ہانیہ کی شہادت سے فلسطین کی آزادی کی تحریک ختم نہیں ہوگی۔ نوشہرہ ورکا میں اسسٹنٹ کمشنر محمد نوید حیدر کی کھلی کچہری۔ یونیک نیوز کے ڈویژنل بیورو چیف رانا ابرار احمد کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب
मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ की हिदायत पर असिस्टेंट कमिश्नर मोहम्मद नवीद हैदर ने तहसील ऑफिस में खुली कचहरी लगाई। इस मौका पर असिस्टेंट डायरेक्टर लैंड रिकॉर्ड उस्मान निसार, नायब तहसीलदार हसन जमील डार, नायब तहसीलदार मोहम्मद जावेद इकबाल गुज्जर और दीगर रेवेन्यू स्टाफ मौजूद था। असिस्टेंट कमिश्नर ने साइलिन के मसाइल सुनकर उनके फौरी हल के लिए मौका पर ही अहकाम सादर फरमाए। इस मौका पर उन्होंने कहा, वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ की अवामी रिलीफ के विजन की तकमील के लिए हम वक्त कोशां हैं। खुली कचहरी लगाने का मकसद अवाम तक सरकारी अफसरान की बराह रास्त रसाई होती है, जहां वो अपने मसाइल का खुलकर इजहार कर सकते हैं। इन मसाइल को तरजीही बुनियादों पर हल करके अवाम को फौरी रिलीफ फराहम किया जाता है।